लॉसेस रिकवर्स होना, नेचुरल एबिलिटी इन्हांस होना, अट्रैक्शन लेवल इंक्रीज करना, ये 25 दिन का प्लैनेट आपके अंदर गैर मामूली कामयाबियों की वजह बनेगा। ऐसी कामयाबियां जो अनएक्सपेक्टेड हो, ऐसी कामयाबियां जो लेस एफर्ट्स के साथ हाई रिवॉर्ड्स दे, ऐसी कामयाबियां जो टीम वर्क के साथ हों, ऐसी कामयाबियां जो आपके एक्सपीरियंस पर मबनी हो। तेज काम करने की सलाहियत बढ़ जाएगी, नॉलेज बेस्ड काम करने की सलाहियत बढ़ जाएगी, एक्यूरेट प्लानिंग की वजह से प्रॉफिट्स एक्सपेक्टेड होंगे। आपकी खुशबख्ती आपके लिए कई तरह के नए रास्ते खोलेगी। अस्सलाम वालेकुम लिब्राज, मैं हारिस अज़मीन प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ इस हफ्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेस के साथ। 22 जनवरी से ऑन जो एक वीक शुरू होने वाला है, इसमें 3 एस्ट्रोलॉजिकल इवेंट्स हैं एंड इन तीनों एस्ट्रोलॉजिकल इवेंट्स का आपकी ज़ात पर कई शोबों पर गहरा असर होने वाला है। एक तो आपका रूलिंग प्लैनेट वीनस ही आपके 4th एंगल पर आ जाएगा। दिस इज़ अ न्यू मूड ऑफ वीनस। इसकी वजह से जज्बात में चेंज आना, प्लानिंग्स में चेंज आना, लॉसेस रिकवर्स होना, नेचुरल एबिलिटी इन्हांस होना, अट्रैक्शन लेवल इंक्रीज करना, ये 25 दिन का प्लैनेट आपके अंदर गैर मामूली कामयाबियों की वजह बनेगा। ऐसी कामयाबियां जो अनएक्सपेक्टेड हो, ऐसी कामयाबियां जो लेस एफर्ट्स के साथ हाई रिवॉर्ड्स दे, ऐसी कामयाबियां जो टीम वर्क के साथ हों, ऐसी कामयाबियां जो आपके एक्सपीरियंस पर मबनी हो। दूसरी खबर 25 जनवरी को आएगी, फुल मून होगा और आपके 11th एंगल पर होगा। पूरा चांद हमेशा ही रोनाइयाँ लाता है, पूरे चांद में हमेशा ही जज्बात छुपे हुए होते हैं। पूरे चांद की वजह से हमेशा ही इंसानी जबिल्लत में भौचाल आता है, पॉजिटिवली, स्पिरिचुअल टाइप का, इमोशनल टाइप का, डिज़ायर टाइप का। रूटीन सिकनेसेस रिकवर होती है, आपके 11th एंगल पर है। दैट मीन्स आपकी तवज्जो सैर व सियाहत की तरफ बढ़ेगी। दैट मीन्स आपकी तवज्जो फैमिली एंड दोस्त अहबाब के साथ गेट टुगेदर्स की तरफ बढ़ेगी, टीम वर्क की तरफ भी बढ़ेगी। अगर कोई ऐसा काम करना चाहे जिसमें 2-4 लोग मिलकर किसी मिशन को पूरा करने की कोशिश करें, वो भी एक्सपेक्टेड है। तीसरी खबर आएगी 27 जनवरी को, जब यूरेनस डायरेक्ट हो जाएगा आपके 8th एंगल पर। 8th एंगल पर आपका जुपिटर है। टेक्निकली ये पॉजिटिव खबर है। इसकी वजह से आपके तेज़ काम करने की सलाहियत बढ़ जाएगी, नॉलेज बेस्ड काम करने की सलाहियत बढ़ जाएगी, एक्यूरेट प्लानिंग की वजह से प्रॉफिट्स एक्सपेक्टेड होंगे। आपकी खुशबख्ती आपके लिए कई तरह के नए रास्ते खोलेगी। आपकी ज़ात पर लगे हुए इल्ज़ामात रिपेयर होंगे। ऐसे मामलात पैदा होंगे जिन मामलात की वजह से आप अपनी ज़िंदगी में जिन मकासद या जिन लेवल्स पर पहुंचना चाहते थे, उन लेवल्स को टच कर सकेंगे। ये 3 नई चेंजेस थी, रूलिंग प्लैनेट का अच्छे एंगल पर आना, फुल मून होना एंड यूरेनस का डायरेक्ट होना। बट पिछले हफ्तों की जो ऑलरेडी प्लैनेटरी पोजीशन चल रही है वो लिब्रास को बेतहाशा फेवर दे रही है। जैसे सूरज आपके लिए आपके 5th एंगल पर है, दैट इज़ आइडियल फॉर योर एजुकेशनल एक्टिविटीज़, फॉर योर बिजनेस डील्स, फॉर योर पार्टनर बिजनेसेस, फॉर योर रोमांटिक अचीवमेंट्स, स्ट्रॉन्ग कमिटमेंट एंड लव अचीवमेंट्स, रिलेशनशिप प्लेजर्स, अटैचमेंट्स, नाराज़गियों का दूर होना, नफ़रतों की कमी, अमली इक़दामात का बढ़ना, ख़याली पुलाव पकाने वाले काम ज़रा कम हो जाना, इमेजिनेशंस कम हो जाना एंड अमली इक़दामात बढ़ना, ये मुमकिन हो सकेगा। मरकरी भी आपके 4th एंगल पर ही है। मरकरी आपके लिए आला तालीम का प्लैनेट है। मरकरी आपकी आदतों को कवर करने का प्लैनेट है। मरकरी आपके अंदर के खौफ दूर करने का प्लैनेट है। मरकरी आपको आइसोलेशन से बचाता है, अलहदगी पसंदाना सोच से बचाता है। अगेन आप सोशल होंगे, अगेन आप लोगों में घुले मिलेंगे, अगेन आप अपने फैमिली मेम्बर्स में घुले मिलेंगे। मार्स भी आपके 4th एंगल पर है। दिस इज़ एन अदर इम्पॉर्टेंट प्लैनेट। मार्स अगर 4th एंगल पर हो तो ज़मीन जायदाद ख़रीदना, घर को बड़ा करना
یا بڑی لگژری سائڈ کی چیزیں بائی کرنا یہ ممکن بھی ہو پاتا ہے، اور یہ اچھا ٹائم بھی ہے اس کے لیے، اس ٹائم پر کرنا بھی چاہیے۔ اپنی پراپرٹی کم قیمت پر بائی کرنا چاہیں تو یہ رائٹ ٹائم ہے، سیل کرنے کا یہ ٹائم صحیح نہیں ہے۔ مارس از آلسو ریپریزنٹیو آف یور کمپینین شپ، ایسے لوگ جو لائف پارٹنرشپ میں آلریڈی ہیں ان کے درمیان زیادہ محبت پیدا ہوگی، گرم جوشی پیدا ہوگی، اتفاق پیدا ہوگا، اسپرچول کنیکشنز بنیں گے، سول ایکسچینجز آئیں گی، اینڈ ایک دوسرے کے غم کو سہ سکیں گے، ایک دوسرے کے غم میں مددگار ثابت ہو سکیں گے۔ دوسری تبدیلی یہ آپ کے سیکنڈ اینگل کا ریپریزنٹیو ہے، دیٹ مینز مارس جب بھی کبھی اچھے اینگل پر ہو، مرکری کے ساتھ ہو، آپ کے رولنگ پلانٹ کے ساتھ ہو، تو آپ کی جو درینہ خواہشیں ہیں وہ پوری ہوں گی۔ اگر آپ شہرت حاصل کرنا چاہتے ہیں اور یہ آپ کی خواہش ہے تو اس وقت اس پر کام کرنا بہترین رزلٹس دے گا۔ اگر آپ اپنی فائنینشیل سیکیورٹی چاہتے ہیں، اپنے کیریئر کو اسٹیبلش رکھنا چاہتے ہیں، اپنے سورس آف انکم کی ٹربلز کو دور کرنا چاہتے ہیں، اینڈ وہی اس وقت آپ کی درینہ خواہش ہے تو وہ پوری ہوگی۔ اگر آپ فیملی ویلفیئر چاہتے ہیں، اگر آپ بچوں کے بہترین مستقبل کے لیے کوئی ڈیسیجن لینا چاہتے ہیں اور وہی آپ کی درینہ خواہش ہے تو وہ بھی پوری ہونے کے چانسز ہیں۔ اگر آپ گھر، گاڑی یا گھر کو انہینس کرنا یا ایک جگہ سے دوسری جگہ موو ہونا چاہتے ہیں اور وہی آپ کی درینہ خواہش ہے تو اس کی بھی تکمیل کے چانسز ہیں۔ زیادہ تر لبراز اس پلانٹی پوزیشن سے ایڈوانٹیجز حاصل کر جائیں گے۔ ایک تھریٹ آپ لوگوں کو پتہ ہی ہے کہ سیٹرن اس وقت آپ لوگوں کے 6 اینگل پر ہے۔ آسٹرولوجیکل رول بک کے مطابق اٹ از ناٹ گڈ۔ 6 پلانٹس آپ کو فائدہ دے رہے ہیں، اگر وہ 6 حاوی ہو جائیں تو جتنی میں نے خوشخبریاں سنائی ہیں یہ سب میسر آ جائیں گی۔ لیکن اگر آپ ایک ویک لبرا ہیں اور ساتھ میں سیٹرن نے آپ کو 6 اینگل پر گھیر لیا ہے تو قانونی پیچیدگیوں میں آپ پھنسے رہیں گے، صحت کی الجھن میں آپ پھنسے رہیں گے، روز کمپلیکیشنز بڑھیں گی، آپ کا اینگر لیول انکریز کرے گا، اینڈ آپ چیزوں کو ٹیکل صحیح انداز سے نہیں کر سکیں گے۔ اگر آپ کو لگے کہ پازیٹیو چیزیں ہونے کے باوجود آپ گرو نہیں کر رہے اینڈ نیگیٹو ایک ہی چیز آپ کے اوپر حاوی ہو رہی ہے، ایوریجلی اگر حاوی ہو رہی ہے، زیادہ تکلیف دہ نہیں ہے، تو سورہ شمس کے پڑھ لینے سے یا روبی سٹون پہن لینے سے ریکوری ہو جائے گی۔ روبی ایک کیٹلسٹ ہے جو لبرا نیچر کے لیے کافی فرینڈلی بیہیو کرتا ہے، اینڈ سورہ شمس ایک اسلامک پوائنٹ آف ویو سے ایک ٹریٹمنٹ ہے جو وقت کے نیگیٹو بیہیویئر کو ریپیل کر دیتی ہے۔ اس کی خیر اور برکت روبی کے جو ایڈوانٹیجز ہیں وہ دونوں مل کر آپ کو سیٹرن کے موذی مرض سے نجات دلا دیں گے۔ پھر بھی کچھ کمی رہ جائے تو پھر اپنی پرسنل کیلکولیشنز کی طرف جائیے، اس کے لیے یہ نمبر نیچے چلتے رہتے ہیں، ان پہ رابطہ کرنے سے آپ اپنی سیویریٹیز، اپنے کاز آف ڈیمیجز، ان کی ریپیئرنگ کے لیے جو نیکسٹ لیول کی ریمیڈیز ہیں وہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اگلے ہفتوں میں مزید آسٹرولوجیکل چینجز آئیں گی لبراز۔ اب آپ کو مصروف رہنے کا ٹائم ہے، اب آپ کو اپنے مشنز کو ڈیفائن کرنے کا ٹائم ہے۔ اگلے ہفتوں کی جو ویڈیوز ہیں وہ زیادہ اہمیت کی حامل ہوں گی، مس مت کریے گا۔ اپنی دعاؤں میں مجھے اور میری ٹیم کو بھی ضرور یاد رکھیے گا۔ میں ہمیشہ ہی یہ اعلانیہ کہہ کر جاتا ہوں ہر ویڈیو کے اینڈ پر کہ آپ لوگوں کی دعائیں نہ صرف میرے لیے اس دنیا کا بلکہ آخرت کا سب سے قیمتی سرمایہ ہے۔ اینڈ چینل کو بھی سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، آپ لوگوں کی سبسکرپشن ہماری حوصلہ افزائی کی وجہ بنتی ہے۔ پچھلے سال آپ لوگوں نے اپنی محبتوں کا جو اظہار سبسکرپشن کی صورت میں کیا، اس کی وجہ سے ہم پاکستان میں نمبر 1 آسٹرولوجیکل چینل پرفارم کرتے رہے۔ اس ہفتے بھی، اس سال بھی اگر آپ کی محبتیں اسی طرح رہی تو ہم اگلی منزلیں بھی جلد طے کر جائیں گے۔ اگلے ہفتے تک کے لیے اب اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔